वक्फ कानून 2025 के विरोध में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की ओर से 3 अक्टूबर 2025 को सुबह 8 बजे से दोपहर 2 बजे तक बंद का ऐलान किया गया है। इस विषय में वक्फ बचाओ कमेटी बीड़ और मजलिस उलेमा बीड़ की ओर से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मालूमात दी गई। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड और वक्फ बचाओ तहरीक की जानिब से आने वाले जुमा को सुबह 8 बजे से लेकर 2 बजे तक बंद का ऐलान पूरे मुल्क के अंदर किया गया है। इस सिलसिले में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड और यहाँ की मकामी तमाम तंजीमों के ज़िम्मेदारान और तमाम ही सियासी समाजी अहबाब की तरफ से पूरे ज़िले के लिए ऐलान किया जाता है कि आप अपने तौर पर अपनी दुकानें बंद रखें, बल्कि किसी को ज़ोर ज़बरदस्ती न करें और हमारे हमवतन भाई जो हमारे साथ संविधान की खातिर और हमारे मुल्क के अंदर अमन और शांति की खातिर, इंसाफ की खातिर हर वक्त हमारे साथ शाना बशाना होकर चलते रहें और हम उनके साथ चलते रहें। आरक्षण का मसला हो, CNRC का मसला हो, ऐसे मसलों के अंदर हमने काफ़ी मरतबा उनसे ताउन लिया और उन्होंने हमारा ताउन लिया। हम उनसे भी अपील करना चाहते हैं कि वो भी इस मामले को देखते हुए कि ये संविधान का मसला है, किसी मज़हब का मसला नहीं है, ये इंसाफ और कानून का मसला है। लिहाजा हम अपने तौर पर अपनी दुकानों को, कारोबार को सुबह 8 बजे से लेकर 2 बजे तक के बंद रखें अमन व अमान के साथ। और बंद रखने के बाद आपको क्या करना है? आपको रास्तों पर बिल्कुल नहीं आना है। आपको किसी किस्म का हल्ला गुल्ला शोर या किसी किस्म का कोई मोर्चा आपको नहीं करना है, बल्कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक का एहतमाम के साथ पढ़ना है, दुआएं करना है और इसके लिए कोशिश करना है कि आने वाले वक्त में हमारे मुल्क के अंदर अमन व अमान की सूरत हाल पैदा हो जाए, इंसाफ का बोलबाला हो जाए और झूठे का मुँह काला हो जाए। इसके लिए हम ये लड़ाई लड़ रहे हैं। लिहाजा तमाम ही लोगों से ये अपील की जाती है कि हमारे कारकुनान जिन्होंने जिम्मेदारी ली है कि शहर के अंदर वो चाहे तालुके जात के अंदर हो, दुकान बंद करने के बाद एक छोटा सा बैनर रहेगा कि हमने दुकान क्यों बंद की है। एक तो हमारे 2 ही मकासद है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम लेने पर FIR दर्ज होने का मसला, जो 2000 से ज़ायद FIR पूरे मुल्क के अंदर दर्ज हो गई, उसके मुताल्लिक, और दूसरा मसला वक्फ के काले कानून से मुताल्लिक। लिहाजा ये दोनों मसलों के ताल्लुक से ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड और तमाम तहरीकों ने बंद का ऐलान किया है। इसको कामयाब बनाने की अपील जिला के तमाम तंजीमों की तरफ से की जा रही है। हुकूमत की जानिब से वक्फ कानून 2025 पिछले साल बिल बनाकर पेश किया और अब वो कानून की शक्ल इख्तियार कर गया है। इस कानून से मुसलमानों को जो खतरात लाहिक है और जिन चीज़ों का और नुकसान का अंदेशा है, उस सिलसिले की सिफारिशात पार्लिमानी कमेटी को पेश की गई थी और पार्लिमानी कमेटी ने चेयरमैन को पेश की, लेकिन उन सब सिफारिशात को नज़रअंदाज करके बिल को पास कर दिया गया। तो उसके बाद ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया और ये सारे अंदेशे और ख़तरा अदालत आलिया के सामने, अदालत उज़्मा के सामने पेश किए। अभी मौजूदा फैसले में आर्जी जो फैसला आया है, उसमें अदालत की तरफ से 2-3 बातों में जुज़वी और वक्ती राहत ज़रूर मिली है, लेकिन अदालत की तरफ से मुकम्मल तौर पर अभी राहत ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड को इस कानून के सिलसिले में हासिल नहीं हुई। चुनांचे पहले से तयशुदा प्रोग्राम के मुताबिक ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का इश्तिहार कानून के खिलाफ जो एहतजाज है वो मरहलावार चलेगा। तो पहला मरहला ख़त्म हो गया था
تھی اس لیے اس کو موقوف کر دیا گیا۔ اب چونکہ عدالت سے اطمینان بخش ابھی بھی فیصلہ نہیں آیا ہے، تو احتجاج کا دوسرا مرحلہ آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ کی جانب سے شروع کیا گیا ہے، جس کا پہلا حصہ اجتماعی دعاؤں کا نظم تھا جو نماز جمعہ میں آج سے چند دن پہلے کیا گیا، اور اب آنے والی 3 تاریخ کو آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ کی ہدایات کے مطابق تمام ضلع کے مسلمانوں سے ہم لوگ یہ اپیل کر رہے ہیں کہ آپ بورڈ کی ہدایت کے مطابق آنے والی 3 تاریخ کو 3 اکتوبر 2025 بروز جمعہ صبح 8 بجے سے لے کر دوپہر 2 بجے تک اپنے کاروبار کو، اپنے کاروباری دفتر کو، اپنی دکان کو بند رکھیں، اور اچھا ہے کہ جو ملازم پیشہ حضرات ہیں وہ بھی اپنے دفتر سے آگے کو چھٹی لے لیں تاکہ وہ بھی اس احتجاج میں شریک ہو جائے۔ اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی درخواست ہے کہ ہمارا یہ جو احتجاج ہے کہ اپنی دکان کو بند کرنا ہے، کسی دوسرے کی دکان کو بند کروانا نہیں، یہ آپ کا اپنا ذاتی ملی حمیت اور دینی بیداری کی بنیاد پر فیصلہ ہونا چاہیے کہ ہم اپنی دکان کو بند رکھیں گے، جس میں ایک میسج اور ایک پیغام تو یہ ہے کہ ہم اس سیاہ قانون کے خلاف احتجاج درج کرواتے ہیں، ہم اس سے ناراض ہیں اور اوقاف کے لیے اس کو خطرہ محسوس کرتے ہیں، سمجھتے ہیں۔ اور دوسرا پیغام اس بند کے ذریعے یہ دینا ہے کہ ابھی پچھلے دنوں پہلے اور اس سے پہلے بھی کئی بار ماضی میں ایسا ہو چکا ہے کہ ہم سب کے محبوب سرکار دو عالم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں مختلف لوگوں کی جانب سے توہین آمیز کلمات، توہین آمیز جملے استعمال کیے جاتے ہیں۔ ابھی پچھلے دنوں یو پی کے ایک شہر میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اظہار محبت کے سلسلے میں ایک بینر آویزہ کیا گیا کچھ نوجوانوں کی جانب سے، اور اس چھوٹی سی بات پر پولیس کی جانب سے ان پر FIR درج کی گئی، اور اس واقعے کے بعد ملک کے طول و عرض میں جو مختلف احتجاجی مظاہرے ہوئے، ناراضگی کو ظاہر کیا گیا، اس سلسلے میں بھی تقریباً 2500 لوگوں پر FIR درج کی گئی۔ تو اس بند کے ذریعے ایک پیغام تو یہ ہے کہ ہم اس قانون کو ریجیکٹ کرتے ہیں، اور دوسرا پیغام یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اظہار محبت پر جس طرح کارروائیاں کی جا رہی ہے، FIR درج کیے جا رہے ہیں، اس پر ہم سخت ناراضگی کا اظہار کرتے ہیں اور ہم اس کی حضور الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ تو ہم امید کرتے ہیں پریس کے احباب سے کہ جیسے آپ نے ماضی میں ہمارا بھرپور تعاون کیا اور ہماری آواز کو پورے ضلع کے گوشے گوشے تک اور ایک ایک آدمی تک پہنچانے میں آپ نے اپنا کردار نبھایا، تو اس موقع پر بھی آپ سے ہم امید کرتے ہیں کہ اسی طرح مجلس علماء ضلع بھیڑ، وقف بچاؤ کمیٹی ضلع بھیڑ اور کل جماعتی تنظیم، ان سب کے پلیٹ فارم سے یہ جو اپیل کی جا رہی ہے پورا عمل کرنے کی، اس کو آپ اچھے طریقے سے عوام خواص تک پہنچائیں گے اور اس تحریک میں اپنا کردار نبھائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔